बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। सर्दियाँ आते ही ज़्यादातर लोगों को जोड़ों का दर्द, घुटनों में अकड़ाव और हड्डियों में खिंचाव शुरू हो जाता है। लेकिन आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ सर्दियों का बादशाह खशखश का हलवा। ये न सिर्फ मज़ेदार है बल्कि जोड़ों को गरमाई, ताकत और चिकनाई देकर घुटनों के दर्द में हैरत अंगेज़ आराम देता है। तो चलें शुरू करते हैं। सबसे पहले ताकतवर इस हलवे के फ़ायदे सुन लें ताकि आपका दिल भी करे कि अभी मैं उठ के खशखश लेने चली जाऊँ। खशखश हड्डियों को मजबूत बनाता है क्योंकि इसमें कैल्शियम, मैग्नीशियम बहुत ज़्यादा होते हैं। सर्दियों में जिस्म की सख्ती को नरम करके जिसमें तेल और गर्मी पैदा होता है। घुटनों के दर्द, कमर के दर्द और हाथ पाँव की जकड़न जो होती है बड़े फ़ायदा देती है। नींद न आने वालों के लिए भी ये कुदरती एक ग़िज़ा है। कमज़ोर जिस्म, कमज़ोर जोड़, हड्डियों को खराश सब के लिए लाजवाब है। तो आ जाएं इस शाही हलवे की तरफ। पिछली वीडियो में मैंने आपसे खशखश को धोने का तरीका बताया था कि खशखश को कैसे धोया जाता है। तो मैंने उसको धो के अच्छे तरीके से, मैंने जो जितनी आधा किलो थी मेरे पास खशखश, उसको धो के अच्छे तरीके से इसको रात को भिगो दिया था। आपके पास अगर टाइम नहीं है तो आप 4 या 5 घंटे लाजमी भिगो दें क्योंकि इससे खशखश फूल जाती है और पीसना आसान हो जाती है। सबसे जो मुश्किल काम मुझे लगा है वो पीसना। बहुत सारी वीडियो मैंने देखी कि उसमें बताया कि मैंने 1-2 मिनट में पीस लिया, लेकिन ऐसी बात नहीं। मुझे तकरीबन 20-25 मिनट लगे थे ये पीसते हुए। इतनी ये मुश्किल से पीसी थी ना ये वाली जो खशखश थी। थोड़ा दूध में डाल के उसको अच्छी तरह पीसी गई और ये देखिए इस तरह कुछ आ गई है, ये बिल्कुल पिस गई है। तो मैंने कढ़ाई में डाल दी इसको ऐसे ही। तो इसको दूध डाल के मैंने पीसा था और मैंने थोड़ा सा दूध और डाल दिया था इसमें, तकरीबन आधा किलो मैंने इसमें डाल के पकने के लिए रख दिया। आप थोड़ा सा खुश्क हो गया है तो आप देख सकते हैं थोड़ा इस कंडीशन में आ गया है हलवा। और इतनी इसकी अच्छी खुशबू आ रही थी ना सारे घर से कि बहुत ही ज़बरदस्त। आप एक दफ़ा बना के खाएंगे तो आप समझेंगे, मैं आपको गारंटी देती हूँ कि आप ये वाला हलवा ख़त्म ही नहीं होने देंगे। तो मैंने कुछ दूध मलाई समेत भी डाल दिया था इसमें, बहुत अच्छा जायका आ जाता है। अच्छा, खशखश बहुत चिड़ी किस्म की होती है, जो जल्दी पकती नहीं है और गलती भी नहीं है और ना पिसती है जल्दी से। इसका दाना जो होता है बारीक तो होता है लेकिन बहुत सख्त दाना होता है, ये जल्दी से पिसती नहीं है। ये मेरी बात हमेशा याद रखना है। थोड़ा सा मेहनत वाला काम है लेकिन इसके फ़ायदे बड़े हैं। और मैंने इसको जैसे अभी पीस के दोबारा से इसको वो मलाई वाला दूध डाल के रख दिया था। तकरीबन मैंने ये 1 किलो दूध में पकाया। आधा किलो खशखश को 1 किलो दूध में पका के हल्की आंच पे रख दिया था ताकि अच्छे से ये ना इसका गल जाए खशखश। वैसे तो पिस जाती है फिर तो जल्दी से, बहुत सारे लोग इसको फ़ौरन से घी में डाल के भून लेते हैं। तो मेरे ख्याल में वो इतना मज़ेदार हलवा नहीं बनता होगा। मैंने इसको दूध डाल के पकाया। तकरीबन मैंने पहले आधा किलो दूध में इसको ग्राइंड किया, फिर उसको मैंने दूध मलाई वाला दूध डाला, फिर अब दोबारा से मैंने दूध डाल दिया है फिर से, ताकि ये अच्छा सा गल जाए। क्योंकि मुझे लग रहा था कि मैंने इतनी देर 20-25 मिनट पीसा भी है लेकिन इसमें कोई दाने ऐसे थे कि अच्छे तरीके से ये हलवा नहीं बनेगा। लेकिन जब मैंने बनाया ना तो यकीन करें इतना मज़ेदार बन के तैयार हुआ था, इतना फ़ायदेमंद होता है ये हलवा। तो मैंने दोबारा से इसको ढक दिया था तकरीबन 15 मिनट के लिए। एक दफ़ा मैंने चम्मच हिला दिया था, बहुत हल्की आँच पे मैंने इसको पकाया था। और देख सकते हैं इस कंडीशन में आ गया। इसका थोड़ा सा इसमें पानी थोड़ा रह गया है, इसको अब ये भी हम खुश्क कर लेंगे। अब देख सकते हैं, मैं आपको करीब से दिखा दूं कि ये इस कंडीशन में कुछ आ गया है। अब बिल्कुल भी ये हो गया है, खुश्क हो गया है। अब जो डालते हैं इसमें दूसरी चीज़ें कि बाद में हम इसमें कौन कौन सी चीज़ें डालेंगे। अच्छा, देसी घी बहुत सारे लोग पहले ही डाल देते हैं, आप उसका इतना फ़ायदा नहीं होता क्योंकि देसी घी बाद में डाला जाता है। गुड़ मैंने लिया था, 1 पाव गुड़ लिया था और इसमें मैंने ये खोपरे की गिरी जो मैंने थी बारीक बारीक काट के, और ये गूंद है किकर का गूंद। ये गूंद कतीरा नहीं है बल्कि किकर का गूंद। ये गरमाइश देता है, जोड़ों में लचक पैदा करता है। और देसी घी बदन को भी गर्म करता है, गुड़ भी बदन को गर्म रखता है। इसलिए जो गोड़ों में अकड़ांत होती है ना, सख्तपन होता है, वो लचकदार होते हैं। और इसमें भी एक जो फैट होता है जिसमें खशखश में ऑयल जो होता है बहुत ज़बरदस्त होता है जोड़ों के लिए, हड्डियों के लिए। अक्सर जैसे सर्दियाँ आती हैं हमारा जिस्म अकड़ जाता है। अब ऐसे आप दबाएंगे ना तो ये फ़ौरन से ये भुरभुरा सा हो के पिस जाता है, लेकिन मैं फिर भी इसको बारीक बारीक से कूट लूँगी। आप देख सकते हैं कि खशखश में अब ज़रा भी पानी नहीं है या दूध नहीं है। खशखश का अपना पानी और दूध बिल्कुल खुश हो गया है। ये गूंद कतीरा है, ये देखिए कितना नरम हो जाता है जब ऐसे हम हाथ से भी इसको करते हैं क्रश, ये अच्छे से क्रश हो जाता है। तो मैं इसको फिर भी कुंडी डंडा में थोड़ा सा बारीक सा पीस लूँगी, चॉप सा कर लूँगी। और इसको आप खुश्क तवे पर भी कर सकते हैं। ये बहुत मज़ेदार होता है और जो होता है हड्डियों के लिए बहुत ही अच्छा होता है। तो ये बहुत अच्छे तरीके से हमारी खशखश जो होती है वो खुश्क हो गई है। अब इसमें मैं घी डाल दूँगी, देसी घी जो इसमें मैंने डाल दिया था। और अच्छा, मैंने इलायची भी पीस के डाली थी। तो जब मैंने देसी घी इसमें डाला तो सोचें कि इसकी खुशबू अभी कमरे से बाहर ही आ रही थी, इतनी मज़ेदार खुशबू। अब ये पेस्ट जो मैंने घी डाल के अब पेस्ट सा बन गया है। दरमियानी आंच पर मैं पकाती जाऊंगी और आहिस्ता आहिस्ता गाढ़ा होगा तो एक बादामी खुशबू छोड़ने लगेगा ये हलवा।
ہلکا گاڑھا ہو جائے تو اس میں جیسے ہم نے وہ ڈرائی فروٹ تھا وہ ڈال دیا اس میں، جو ہے میں نے اس کو ٹرائی کر لیا تھا، اس کو تھوڑا سا آئل میں نے روسٹ کر لیا تھا، گری کو جو کھوپرے کی گری ہوتی ہے اس کو، تو وہ بھی میں نے اس میں ڈال دیا تھا، اور اس کی بھینی بھینی خوشبو، اور جب یہ ہلکا سا اس طرح ہو جائے نا، گھی مجھے تھوڑا سا اور کم لگ رہا تھا کہ اس میں نے 3-4 چمچ اور گھی کے ڈال دیے، کیونکہ گھی اس میں کافی سارا جاتا ہے، لیکن میں نے زیادہ گھی نہیں ڈالا کیونکہ مجھے اتنا آئلی نہیں چاہیے تھا، میں نے بہت کم گھی ڈالا ہے، حالانکہ اتنے سے گھی جیسے آدھا کلو ہے نا تو اس میں 1 پاؤ تو جانا ہی تھا، لیکن میں نے 1 پاؤ نہیں ڈالا، تقریباً 200 گرام میں نے اس میں ڈالا ہے گھی کو، اور اس کی بھنائی بہت اچھے سے آپ کر لیں تاکہ کچھ زیادہ دن چل جائیں۔ اگر ہم اس کو فوراً سے ایسے پکا کے نکال کے رکھ دیتے ہیں تو زیادہ دن نہیں چلتا، اور پھر اس میں پھپھوندی سی لگ جاتی ہے، اور جو ہمارا اتنی محنت بھی کی ہوتی ہے، فریج میں آپ رکھ لیں زیادہ دن اگر اپنے چلانے ہیں، لیکن ابھی سردیوں کے دن ہیں تو آپ باہر کاؤنٹر پہ ہی رکھیں تو زیادہ بہتر ہے۔ 1 چمچ صبح شام آپ دودھ کے ساتھ یا ایسے ہی چلتے پھرتے کھا لیں۔ اب جو میں نے گوند تھا اس کو بھی تھوڑا سا پیس لیا تھا اور اس کو بھی اس میں ڈال دیا، یہ آپ کی مرضی ہے، اگر نہ بھی ڈالیں تو کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ خشخاش میں اتنی زیادہ فائدے ہوتے ہیں کہ اگر باقی کی چیزیں ہم نہ بھی ڈالیں، صرف خشخاش کو دودھ میں پکا لیں اور اس کو دیسی گھی میں بھون لیں تو وہ بھی کافی ہے۔ تو آپ چاہیں تو اس میں کھویا ڈال کے وہ بھی پکا سکتے ہیں، بادام پستہ کاجو ڈالیں، بس جو آپ کی مرضی ہے، جتنی بھی آپ نے اس میں چیزیں ڈالی ہیں آپ ڈال سکتے ہیں۔ تو اب میں نے اس میں ڈال دیا ہے گڑ کو میں نے چھوٹا چھوٹا سا کرش کر لیا تھا، اور میرے پاس 2 جیسے سی پنجابیاں سے کہتے ہیں کہ پیسیاں، 2 پیسیاں جو تھی میں نے اس کو باریک باریک سا کاٹ لیا تھا اور اس میں ڈال دیا، تقریباً میں نے گڑ ڈالا ہے، اس میں جو ڈالا ہے وہ 250 گرام۔ تو یہ دیکھیں ابھی اسی لیے میں نے بالکل حلوے کو جو خشخاش کو خشک کیا تھا کہ جب ہم اس میں گڑ ڈالیں گے تو گڑ جو اپنا پانی ریلیز کرے گا تو اتنا زیادہ وہ پھر لیکوڈ ہی نہیں بنے گا۔ تو یہ دیکھ سکتے ہیں میں نے اس کو بہت ہلکی آنچ پہ ایسے ڈھک کے رکھ دیا تھا، تو گڑ بالکل پگھل چکا ہے۔ اب اس میں نے کشمش، جو دیسی کشمش ہوتی ہے، 1 مٹھی بھر کے میں نے اچھی طریقے سے دھو کے اس کی ڈنڈیاں وغیرہ ہوتی ہیں اتار کے تو وہ بھی ڈال دی، تھوڑی دیر بھگو کے رکھ دیں، اس سے کشمش پھول جاتی ہے اور پھر آپ اس میں ڈال دیں۔ تو یہ دیکھ سکتے ہیں کہ آئے ہائے، ابھی مجھے یاد آ رہا ہے اتنا مزیدار، یہ آپ سون حلوہ آپ نے کھایا ہوگا اس سے بھی زیادہ ٹیسٹی بنتا ہے یہ، تو اس کے فائدے بھی بے انتہا ہیں۔ کچھ بھی آپ بنا رہے ہیں، السی کی پینیاں بنا رہے ہیں، پنجیری بنا رہے ہیں، یہ خشخاش کا حلوہ ہے، ان کو سردیوں کے دنوں میں بنائیں، کیونکہ سردیوں میں ہمارے جوڑ کے جو ارد گرد مسام ہوتے ہیں نا وہ سکڑ جاتے ہیں، خون کی روانی سست ہو جاتی ہے، جسم کی قدرتی چکنائی جو ہوتی ہے وہ کم ہو جاتی ہے، اسی وجہ سے گھٹنوں، کمر اور جوڑوں میں کڑاہٹ اور درد اور بھاری پن بھی محسوس ہوتا ہے۔ خشخاش اور گھی اور گڑ مل کر جسم کو حرارت دیتے ہیں جو سردیوں میں کم ہو جاتی ہے، جو جسم میں جو ہماری ہڈیاں میں درد ہوتا ہے وہ کم ہو جاتا ہے، یہ کڑاہٹ کو پگھلا کر جوڑوں کو لچکدار بناتا ہے۔ خشخاش میں موجود صحت مند ایک تیل بھی ہوتا ہے اور جوڑوں کے اندرونی جو سوکھے پن کو ختم کرتا ہے، جس سے چلنے پھرنے میں آسانی آ جاتی ہے۔ جیسے ہم اکثر کھڑے کوئی کام کرتے ہیں، ہمارا بدن اکڑ جاتا ہے، گھٹنے اکڑ جاتے ہیں، تو میں نے جب یہ کھایا مجھے بہت ہی فائدہ دیا۔ گڑ اور گھی دونوں خون کو گرم رکھتے ہیں، خون جب بہتر بنتا ہے تو جوڑوں میں سختی کم ہو جاتی ہے اور درد کم ہو جاتا ہے۔ تو خشخاش میں کیلشیم، میگنیشیم، فاسفورس انتہائی زیادہ ہوتے ہیں جو ہڈیوں کو طاقت دیتے ہیں اور سردیوں میں کمزوری سے بچاتے ہیں۔ خشخاش قدرتی طور پر سردیوں میں جو پٹھے سخت ہو جاتے ہیں تو انہیں بھی نرمی دیتا ہے، حرکت آسان ہو جاتی ہے۔ خشخاش کا حلوہ سردیوں میں اکڑی ہوئی ہڈیوں کو گرمائش اور طاقت اور چکنائی دیتا ہے، جس سے جوڑوں کی سختی، گھٹنوں کا درد اور جسم کا ٹھنڈا پن حیرت انگیز طور پر کم ہو جاتا ہے۔ تو آپ ضرور بنائیے گا اور بنا کے آپ رکھیں، اپنے بچوں کو بھی دیں، چھوٹے بچوں، نیند کی کمی جس کو ہوتی ہے نا وہ یہ تو لازمی بنا کے کھائیں، بہت ہی زبردست ہے۔ نیند میں جیسے چھوٹے بچے ہیں ان کو تھوڑا سا کھلا دیں تو اس سے کافی ساری نیند بھی آتی ہے۔ امید ہے آج کی ریسپی اور آج کی جو ٹپس آپ کو پسند آئے ہوں گے۔ اگر واقعہ گھٹنوں، کمر یا جوڑوں کا درد آپ کو تنگ کرتا ہے تو یہ حلوہ ضرور آزما کر دیکھیں۔ ویڈیو پسند آئی لائک کریں، شیئر کریں، چینل سبسکرائب کرنا مت بھولیں۔ اللہ آپ کو صحت دے، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ اللہ حافظ، فی امان اللہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔